सवाल नंबर 1, बारिश बरसाने पर अल्लाह ने कौन से फरिश्ते को मुकर्रर कर रखा है? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इजराइल अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, बारिश बरसाने पर अल्लाह ने हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को मुकर्रर कर रखा है। सवाल नंबर 2, कौन सा पाक और साफ कपड़ा पहनकर नमाज पढ़ना हराम है? आपके ऑप्शन है ये ए सूती कपड़ा, बी पुराना कपड़ा, सी चोरी का कपड़ा, डी लाल रंग का कपड़ा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, चोरी का कपड़ा पहनकर नमाज पढ़ना हराम है। सवाल नंबर 3, कौन से सहाबी चलते ज़मीन पर थे और आवाज़ जन्नत में सुनाई देती थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चलते ज़मीन पर थे और आवाज़ जन्नत में सुनाई देती थी। सवाल नंबर 4, कौन सा गुनाह इंसान की नेकियों को खा जाता है? आपके ऑप्शन है ये ए हसद, बी झूठ, सी गीबत, डी चोरी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए हसद वो गुनाह है जो इंसान की नेकियों को खा जाता है। सवाल नंबर 5, सहाबा इकराम में सबसे पहले हज किसने किया था? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, सहाबा इकराम में सबसे पहले हज हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किया था। सवाल नंबर 6, कौन सी जगह इंसान रो नहीं सकता? आपके ऑप्शन है ये ए बाजार में, बी मस्जिद में, सी जंगल में, डी खला में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, खला में इंसान रो नहीं सकता। सवाल नंबर 7, अहदीस के मुताबिक दज्जाल की माँ कैसी होगी? आपके ऑप्शन है ये ए अंधी होगी, बी काली होगी, सी मोटी होगी, डी बोनी होगी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, अहदीस के मुताबिक दज्जाल की माँ मोटी होगी। सवाल नंबर 8, अहदीस में जन्नत के फूल किसको कहा गया है? आपके ऑप्शन है ये ए माँ को, बी बाप को, सी बच्चों को, डी कुर्बानी के जानवर को। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, अहदीस में जन्नत के फूल बच्चों को कहा गया है। सवाल नंबर 9, जिस वादी में असहाबे कहफ थे उस वादी का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है ये ए वादिये जिन, बी वादिये कागान, सी वादिये रकीम, डी वादिये सवात। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے سی۔ جس وادی میں اصحاب کہف تھے اس وادی کا نام وادی رقیم ہے۔ سوال نمبر 10، کس نماز کی قضا پڑھنا منع ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے فجر کی، بی جمعے کی، سی عصر کی، ڈی مغرب کی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، جمعے کی نماز کی قضا پڑھنا منع ہے۔ سوال نمبر 11، جہنمی لوگوں کو ایک دن میں کتنی بار جلایا جائے گا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 50,000 بار، بی 60,000 بار، سی 70,000 بار، ڈی 80,000 بار۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، جہنمی لوگوں کو ایک دن میں 70,000 بار جلایا جائے گا۔ سوال نمبر 12، شراب پینے پر سب سے پہلے کون سے صحابی نے سزا کا حکم جاری کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، شراب پینے پر سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے سزا کا حکم جاری کیا تھا۔ سوال نمبر 13، سب سے چھوٹے جنتی کو جنت میں کتنی بیویاں ملیں گی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 40، بی 63، سی 72، ڈی 80۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سب سے چھوٹے جنتی کو جنت میں 72 بیویاں ملیں گی۔ سوال نمبر 14، حضرت آدم علیہ السلام کا قیامت کے دن کیا نام ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے آدم، بی ابو محمد، سی ابو احمد، ڈی ابو پیغمبر۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام کا نام ابو محمد ہوگا۔ سوال نمبر 15، کون سی دعا پڑھنے سے بیٹا پیدا ہوتا ہے؟ اللہ پاک سب کو اولاد صالح اور اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ میری بیٹی ہے تو بزرگوں کی بات اللہ عالم کتنا ٹھیک ہے یا نہیں ہے، لیکن چونکہ قرآن کی بات ہے تو میں اس لیے مانتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب عورت کو حمل ہو جائے اس کی دائیں پسلی پر انگلی سے سورۃ اعلیٰ سبح اسم ربک الاعلیٰ لکھ دے تو بچہ پیدا ہو۔ اللہ عالم۔ میرا تو ایمان یہ ہے وہ چاہے تو لڑکا دے چاہے تو لڑکی دے، یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور۔ لڑکا دے لڑکی دے، او یزوجہم جوڑے دے یا بالکل نہ دے، اس کی مرضی ہے۔ اب دیکھو نا وہ کہتی ہے ٹیسٹ بھی ہمارے ٹھیک ہیں لیکن نہیں ملتی اور اللہ کی مرضی۔